बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, पाकिस्तान में जो एक हुकूमत की जानिब से एक प्रोपेगेंडा कप्तान के हवाले से बनाया जा रहा था कि कप्तान ने जो है इमरान ख़ान ने जो 9 मई के हवाले से वो ये जो मामलात को एक्सेप्ट कर लिया है और उसने कहा है कि ये हमसे गलती हुई है और ये हमने प्रोटेस्ट किया, और ये जो मामलात जिस तरफ रुख दिया जा रहा था कि आया ये वो बनाने की कोशिश की जा रही थी कि इमरान खान साहब ने जो गुज़श्ता दिनों अडयाला जेल में गैर रस्मी गुफ्तगू की कि मैंने एहतजाज की कॉल दी थी GHQ के सामने, तो उसको उन्होंने तोड़ मरोड़ कर इस तरह से प्रेजेंट करने की कोशिश की आवाम के सामने कि लो जी, इमरान खान ने एतराफ़ कर लिया है कि उन्होंने ही GHQ पर हमला और प्रोटेस्ट करने की। इमरान खान साहब ने इस तमाम प्रोपेगेंडे को जो है नल एंड वॉइड कर दिया है, और उन्होंने कहा है कि ऐसी कोई बात नहीं। उनके स्टेटमेंट्स को जो है वो उसकी गलत तशरीह की गई, और जो है मैंने कभी भी किसी भी मौके पर इस बात का एतराफ़ या इस बात को बयान नहीं किया कि मैंने जो है वो जो है इसके के GHQ पर हमले क्या कोई भी स्टेटमेंट दी हो। मैंने सिर्फ यही कहा कि, और हमेशा से कहता आया हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो एक पुरअमन और एक पार्लिमानी जमात है, और हमेशा से हम पुरअमन जो है वो प्रोटेस्ट का हक़ रखते हैं। और तब भी मैंने ये बात की अगर मुझे गिरफ़्तार किया गया तो मैंने PTI वर्कर्स को यही कहा कि GHQ के सामने पुरअमन एहतजाज किया जाए। कुछ शर पसंद अनासर को शामिल किया गया जानबूझकर, जिन्होंने तोड़ फोड़ की, जिसके अंदर PTI वर्कर्स शामिल नहीं थे, जिनके मामलात को धौंस के साथ PTI के साथ जोड़ा गया, और PTI के ऊपर एक गद्दारी के संगीन जो इल्ज़ामात लगाए गए, जिसका ताल्लुक़ जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हरगिज़ नहीं है। तो और उसके अलावा उन्होंने कहा जी कि मैं इंतशार नहीं चाहता, और मुल्क को मत नुकसान पहुंचाएं, और मुल्क किसी भी नुकसान का अब मुतहम्मिल नहीं है, और अगर इसको मज़ीद नुकसान पहुंचाया गया तो तो ये मुल्क जो है वो किसी के बस में नहीं रहेगा। यहाँ के जो हालात ख़राब हो रहे हैं वो किसी के बस में नहीं रहेंगे, और ये हालात बद से बद होते जाएंगे, और फिर ये हालात सबको तबाह कर देंगे। ये पाकिस्तानी इदारों को तबाह कर देंगे, ये पाकिस्तान के पार्लिमानी निज़ाम को तबाह कर देंगे, ये हर उस चीज़ को तबाह कर देंगे कि जिसको हम पाकिस्तान के नाम से पुकारते हैं, और हमारे हाथ में कुछ भी नहीं आएगा। और ये वक्त है मिल बैठने का, मिल के सोचने का, आवाम के मैंडेट का एहतराम करने का, और आवाम के जो हक़ राय दही जो उन्होंने इस्तेमाल किया है उसको जो है मानने का, और हल जो मुश्किलात का हल है पाकिस्तान का, वो सिर्फ़ और सिर्फ दोबारा साफ़ शफ़ाफ़ इंतखाबात हैं। और अगर साफ़ और शफ़ाफ़ इंतखाबात ना हुए, या फिर ये जो इलेक्शन 2024 में हुआ इसके नताइज जो एक्चुअली हैं, जो जिसमें मैंडेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलता है, 2/3 अक्सरियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलती है, वो अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हाथ ना दी गई तो शायद ये हालात बद से बदतर होते जाएंगे। और ये मामलात इसी तरह अगर रहे, सर्कमस्टांसेस हैं, इसके जो महरिकात हैं, जो इसके रिज़ल्ट्स हैं, वो बहुत बुरे पेश आएंगे, और जिसका नुकसान सरासर पाकिस्तान को होगा और पाकिस्तान की इकॉनमी को होगा, जिसका पाकिस्तान इस वक्त मुतहम्मिल नहीं हो सकता। और जो है इमरान खान ने जो जितनी भी ये जो मैनिपुलेटेड बातें की जा रही थी इमरान खान के बयान को लेकर, उनका जनाजा वो इमरान खान ने निकाल दिया है। जो तरीक़े लब्बैक पाकिस्तान जो इस्टेब्लिशमेंट का एक मोहरा साबित हुई थी, और उस पर जनाब TLP के एक लीडर ने पाकिस्तान जो है सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को सज़ाए मौत या फिर वाजिबुल कत्ल करार दिया, जिसके एवज़ जो है जिसके नतीजे में पाकिस्तान हुकूमत ने
قانون نافذ جو نہ کرنے والے اداروں نے اس کو گرفتار کر لیا ہے، اور میرے خیال میں یہ بہت صحیح فیصلہ ہے۔ ایسے لوگ جو انتشار پھیلائیں، دین کے نام پر قتل کرنے کے فتوے جاری کریں، ان کے ساتھ حکومت کو آہنی ہاتھوں سے نمٹنا چاہیے۔ اور اس حوالے سے میں جو مسلم لیگ نون کی حکومت کی تائید کروں گا کہ انہوں نے بہت اچھا سٹیپ لیا، اور فوری ایکشن لیتے ہوئے یہ جو ٹی ایل پی کے جو لیڈر ہیں ان کو گرفتار کیا، اور ان کو اس حوالے سے ایک قرار واقعی سزا ملنی چاہیے، اور ایک شٹ اپ کال بھی جانی چاہیے تحریک لبیک پاکستان کو، کہ اس قسم کی کوئی بھی جو حرکت جو ہے وہ دوبارہ برداشت نہیں کی جائے گی۔ اور اس کے علاوہ جو ہے عمران خان صاحب نے بھی جو ڈیجیٹل دہشت گردی کے حوالے سے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے کہ جو ہے تنقید جو ہے وہ جمہوریت کا حسن ہوتا ہے، اور تنقید اب اگر ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے اوپر ہو رہی ہے تو اس کو سیاسی تنقید ہی لینا چاہیے، اس کو ڈیجیٹل دہشت گردی کا نام نہیں دینا چاہیے، کیونکہ یہ جو سیاسی تنقید ہے یہ بلا وجہ نہیں ہے، کیونکہ معاملات جو ہے وہ عوام کی وہ مینڈیٹ کے خلاف کیے گئے، جبراً کیے گئے، تو یہ عوامی ریاکشن ہے۔ تو یہ اب اس عوامی ریاکشن کو پہلے جو ہے وہ ایک اتنی پذیرائی نہیں ملتی تھی، کیونکہ سورسز نہیں تھے۔ اب ڈیجیٹل پلیٹ فارم آ چکے ہیں، دنیا تبدیل ہو چکی ہے، اب ہر بندے کو اپنا حق رائے دہی، اپنی جو ہے جو رائے دینے کا حق ہے وہ مل چکا ہے، اور ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے اوپر ہر شخص جو سوچتا ہے وہ بیان کرتا ہے۔ تو اس تنقید کو بھی پازیٹیو لینا چاہیے، اس تنقید کو بھی ایک جمہوری حسن قرار دینا چاہیے، چاہے وہ اب ڈیجیٹل پہ ہے، لیکن وہ ڈیجیٹل دہشت گردی کا نام دے کر جو ہے اس کو غلط رنگ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ بیسیکلی ڈیجیٹل دہشت گردی نہیں ہے، یہ ایک جمہوری ڈیجیٹل تنقید ہے، جس کو پازیٹیو لے کر، جس کو مثبت لے کر پاکستان کے جمہوری جو نظام ہے اس کا حصہ قرار دینا چاہیے۔ یہ عمران خان صاحب نے کہا، اور معاملات جو ہیں یہ پاکستان کے اندر جتنا ہم پازیٹیو لے کر چلیں گے اتنا ہی ہمارے لیے بہتر ہے، اور اس میں اداروں کا اور اسٹیبلشمنٹ کا اور حکومت کا یہ جو قبولیت والی حکومت ہے وہ اس کو اب مقبولیت والی حکومت کے آگے گھٹنے ٹیکنے پڑیں گے، اور جو معاملات جو ہیں وہ اب دن بدن جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے حق میں چلتے آ رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ہاتھ میں جو ہے وہ بہت سی جو کہ بساط کے اندر بہت سی جو چالیں ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آنے والی ہیں، جس کا انتظار ہمیں بھی ہے اور آپ کو بھی ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی ناظرین، ملتے ہیں اگلی ایک نئی اپڈیٹڈ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔